बताऊं आरिफ जी, मैं तो शॉक हो गया हूँ जब मैंने, क्योंकि मेरा कोई थोड़ा सा ताल्लुक था शहबाज शरीफ साहब के साथ, लेकिन और इतनी वो मतलब है कि सीधे मुंह से बिल्कुल कि जी मेरे पे ढेले की करप्शन अगर शामिल साबित हो गई तो मैं ये कर दूंगा और मैं फलां कर दूंगा, और वो सारे माइक तोड़ देते थे। और हालत ये है कि ये हमारे पास जो अभी चीज़ें आई हैं, बाकी चीज़ों को छोड़ें, मेरा ख्याल है कि 12-14 ऐसे अकाउंट थे जो खोले गए अपने मुलाजमों के नाम, और एक साहब थे राशिद करामत मसीह जिनकी 18,000 तनख्वाह थी, जो शरीफ मिल फीड मिल के मुलाजम थे, और उनके नाम पर एक निसार ट्रेडिंग कंपनी बनाई गई, और जिसमें 42 करोड़ 42.5 करोड़ रुपया जो है वो मुंतकिल किया गया एक ऐसे मुलाजम के जो 18,000 तनख्वाह लेता है। और उसके बाद वो जो मजीद तहकीक की कि जी ये 42 करोड़ आया कहाँ से, तो उसमें मेरे पास एक पूरी लिस्ट है जिन लोगों ने, और ज़्यादातर ठेकेदार थे। मसलन गौरी टाउन इस्लामाबाद के बिल्डर्स राजा अली अकबर और अरशद महमूद की तरफ से 4.5 करोड़ रुपया जमा कराया गया इसी अकाउंट के अंदर। अलीना सेंटर गुजरात के बिल्डर औरंगजेब भट्ट की तरफ से 1.5 करोड़ रुपया जमा कराया गया। एल रहमान गार्डन शेखपुरा के बिल्डर मोहम्मद मुश्ताक की तरफ से 11 मिलियन यानी कि 1 करोड़ 1 लाख। तो मकसद ये है, तफसील तो देखी है मैंने आज, जो लिस्ट पढ़ते जाते हैं और इन मैं कह रहा था तफसील तो देखिए। नहीं मतलब मैं तो हैरान रह गया हूं। ठीक है आपकी बात, इस डिटेल से नैब को चाहिए कि सब कुछ करने के बाद सिर्फ वो देखे ना, सिर्फ एक जुमला के सब कुछ करने के बाद इस ढिटाई से अवाम की और इन चीज़ों की बात करते हैं, मुझे तो समझ में नहीं आता फ्रैंकली। जी निज़ामी साहब। हाँ शुक्र साहब, मैं यही अर्ज़ कर रहा था कि ये तो बातें सारी ठीक है, लेकिन अब ये पहले भी शहजाद अकबर साहब यही बातें कर चुके हुए हैं कई दफ़ा, लेकिन ये इस पे इनकी बेसिस पे शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म क्यों नहीं आयद की जाती? क्योंकि अपोजिशन ये कहती है उनको अंदर भी रखा गया है, नैब की कस्टडी में भी रखा गया है, जुडिशल कस्टडी में भी रहे हैं, तो क्या ये बातें उन्हें उस वक्त क्यों नहीं उनको फ़र्द जुर्म जायद की? एक दूसरे जो आपने बात की, जहाँ तक शहबाज शरीफ साहब का गुब्बारा है, वो तो इस बात से फट गया कि उन्होंने बड़ी तैयारी की थी तकरीर की, और वो ये रिक्विजिशन करने में और वर्चुअल इजलास बुलाने में उनकी बड़ी मुखालफत शामिल थी। लेकिन जब इजलास का इनेकाद हो गया तो एक तरह आपने उनकी ब्लफ कॉल कर ली, उनका ख्याल था कि शायद आप नहीं बुलाएंगे इजलास। तो फिर उन्होंने जिस तरह वो हमने, आप तो वज़ीर तालीम हैं, जब बच्चों ने स्कूल ना जाना हो तो मेडिकल सर्टिफिकेट भेज देते हैं या इम्तहान ना देना हो, इन्होंने हमें मेडिकल सर्टिफिकेट भेज दिया। तो मेरा तो ख्याल है उस मामले में तो PMLN और शहबाज शरीफ साहब बहुत बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं। अब दूसरी जो वो उनका एक है जो शहरी रहमान साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म नहीं आते, ये भी अरमान उनका पूरा कर दें कि वज़ीर आज़म जो भी ये बातें करें, इमरान खान नाज़ी ये वो, आके कुछ देर बैठे अपनी बात करें और चले जाएं। मेरा ख्याल है कि वज़ीर आज़म आएंगे, क्योंकि आजकल कोरोना की जो एक जो है इमरजेंसी है, उसकी वजह से बेशुमार मीटिंग्स, इकोनॉमिक मीटिंग्स, बाकी मीटिंग्स वो चल रही हैं, लेकिन यकीनन वो उसमें आएंगे। लेकिन आरिफ जी, बात ये है कि जिस तरीके से इन्होंने ये इजलास बुलाया और बड़ी बातें की कि जी कौम की बेहतरी के लिए एक मुतफ़िक़ा लाए अमल तैयार करने के लिए, इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने के लिए हम ये इजलास बुला रहे हैं, और वो सिर्फ और सिर्फ इजलास का मकसद इसके अलावा कोई नहीं कि आप हुकूमत को और उनको बुरा भला कहें, उसको हर किस्म, यानी कि सियासत चमकाने के अलावा। अब मुझे आप एक बताएं कि आपने ये बात की कि शाहिद खाकान ने ये कहा और वो कहा, मतलब ये है कि इनको थोड़ा सा तो सोचना चाहिए था कि हाँ ये हुकूमत सही कहती है कि जहाँ हमने कोरोना का मुकाबला करना है वहाँ पे हमने जो दूसरी बीमारी है मुफरसी और भूख और अफलास जो है उसका भी, उसके तरफ कोई अल्फाज नहीं, हर सिर्फ और सिर्फ तनकीद, सिर्फ और सिर्फ तनकीद करें। जी जी। लेकिन तनकीद करने के साथ साथ कोई
کوئی مثبت سجیشنز بھی دیں. لیکن ان کا میں نے جیسے کہا نا کہ ان کا جو لیڈر صاحب ہے وہ انگلینڈ سے آیا تھا کہ میں چلا ہوں یہاں پہ پتہ نہیں کیا کرنے کرونا کا مقابلہ کرنے, وہ تو گھر سے نہیں نکلا. اور جیسے عارف جی نے کہا کہ اس نے جناب میڈیکل سرٹیفکیٹ بھیج دیا. تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اپوزیشن کو سوچنا چاہیے. اور میں ایک اور آخری چیز کہہ دوں کہ جو نیشنل کوآرڈینیشن اینڈ آپریشن سینٹر ہے وہاں پہ روز ساری جماعتوں کے نمائندے اس لحاظ سے ہوتے ہیں کہ چیف منسٹر جو ہیں آزاد کشمیر کے اور گلگت بلتستان کے وہ نون لیگ سے ہیں, سندھ سے مراد علی شاہ پیپلز پارٹی سے ہے, اپنا جو جام کمال صاحب جو ہیں وہ با پارٹی جو ہے اس سے ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ. سو سارا روز جا کے بیٹھ کے کوآرڈینیشن کے ساتھ پھر ہر تقریباً ہفتے این سی سی کی میٹنگ ہوتی ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ کوآرڈینیشن بالکل نہیں ہے یہ ہے وہ, میرا تو خیال ہے کہ یہ جی شفقت صاحب یہ جو آپ کوآرڈینیشن کی بات کر رہے ہیں کی جانب سے اناؤنسمنٹ یہ کی گئی کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں جو بچے ہیں ان کو پروموٹ کر دیا جائے گا اور باقاعدہ اس کے آپ نے کچھ پیرامیٹرز بھی بتائے. اب کل سعید غنی صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ ہمیں اس پہ اعتماد میں نہیں لیا گیا اور اگر ایسا ہوتا ہے تو اس کے لیے نہ کوئی قانون موجود ہے بلکہ ہمیں آرڈیننس بھی لانا پڑے گا. اب آپ این سی سی کی بات بھی کر رہے ہیں, آپ این سی او سی کی بات بھی کر رہے ہیں, یہ پھر اگر اس طرح کی کوآرڈینیشن ہوتی ہے اس کے بعد صوبوں کی جانب سے یہ بیانات کیوں آتے ہیں کہ اعتماد میں نہیں لیا جاتا؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ سعید غنی صاحب نے یہ بیان نہیں دیا, میں نے ان کا بیان سنا ہے, میری ان سے کل بات بھی ہوئی ہے. انہوں نے بالکل نہیں کہا کہ اعتماد میں نہیں لیا جاتا. انہوں نے صرف یہ کہا کہ ہماری اپنے ایک اسٹیئرنگ کمیٹی ہے, وہ اسٹیئرنگ کمیٹی ڈیسائیڈ کرتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ پہلی سے 8ویں تک ہم پاس کر رہے ہیں اور جو باقی ہے اس میں بھی پاس ہی ہونے ہیں, لیکن اس کا فارمولا جو ہے وہ 1-2 دن میں ہم کر دیں گے. جہاں جہاں کوئی قانونی پیچیدگیاں دشواریاں ہیں اس میں یقیناً قانون کے آرڈیننس کے ذریعے وہ قانونی پیچیدگیاں دور کر سکتے. جو بنیادی فیصلہ ہوا ہے, جو کہ متفقہ فیصلہ ہوا ہے, جس پہ سب اگریڈ ہے, وہ یہ ہے کہ اب 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے کوئی امتحان نہیں ہوگا اور ان کو حتی الامکان کوشش کی جائے گی کہ پچھلے امتحان کی بنیاد پہ پروموٹ کر دیا جائے. جہاں جہاں بہت کو 7-8 کیٹیگریز ایسی نکلی ہیں جہاں لوگوں کو کوئی پرابلمز ہیں, مسئلے ہیں, کوئی پرائیویٹ اسٹوڈنٹ ہے, کوئی ایک مضمون میں فیل ہوا ہے, کسی نے کہا ہے کہ میں نے اپنی ایگریگیٹ کو امپروو کرنا ہے, کسی نے مختلف کوئی 7-8 ایسی کیٹیگریز ہیں جو کہ میجورٹی تو ٹھیک ہے سیٹسفائیڈ ہے سے, لیکن 7-8 کیٹیگریز ہیں. تو اس پہ ہمارے پاکستان میں 29 بورڈز ہیں, ان کے بورڈز کے چیئرمین کی ایک تنظیم ہے, وہ مل کے بیٹھتے ہیں اور ان کے ذمہ ہم نے یہ کام لگایا ہے کہ ہمیں آپ آج رات تک اپنی سفارشات دیں کہ جو یہ ڈیفرنٹ کیٹیگریز ہیں ان کو ہم نے کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے. تو وہ تفصیل کی بات ہے, ڈیٹیل کی بات ہے. کل تک انشاءاللہ ہم کل ایک انٹر پروونشل میٹنگ دوبارہ کر رہے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ کل شام تک ہمیں سارے معاملوں میں ہمارا کافی حد تک اتفاق رائے ہو جائے گا اور جمعہ کو ہم اس پوزیشن میں ہوں گے کہ ہم سب بچوں کے لیے, پاکستان کے جتنے بھی بچے ہیں ان کے لیے جو 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کا امتحان دے رہے ہیں کہ ایک مشترکہ لائحہ عمل کا اعلان کر دیں گے. ایک مشترکہ جو طریقے ہیں پروموشن کے وہ کر دیں گے. میں پھر ایک دفعہ کہوں کیونکہ لوگ مس انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, امتحان ملتوی نہیں منسوخ ہو گئے ہیں, نہیں ہوں گے. جی ٹھیک ہے نظامی صاحب. جی شفقت صاحب یہ ایک بات سمجھ میں نہیں آئی کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو نارملی بڑی متحمل مزاج ہیں, بہت قومی اسمبلی کے اجلاس میں بھی اور سینٹ میں بھی بہت تیز بولے اور یہ تک کہہ گئے کہ ہم انتظار کریں, ہم سندھ میں بھی آ رہے ہیں. تو یہ موقع تو کرونا وائرس کا ہے, اپوزیشن تو پرووک کرتی رہتی ہے, تو کیا یہ اس وقت کوئی بے وقتی راگنی لگتی ہے کہ اچھا نہیں لگتا کہ آپ کہیں کہ جی ہم سندھ کیپچر کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ وزیر اعظم تو پاکستان کے ہیں, خالی پی ٹی آئی کے تو نہیں ہے نا وزیر اعظم کہ جی سندھ کراچی میں ان کا کوئی کوئی نہیں ہے. اس قسم کی بات بھی کی گئی کہ جناب وہ وہاں پہ اختیار ہی کوئی نہیں ہے. دوسری ہے کہ اس وقت تو فوکس آئی آن دا بال ہونا چاہیے کہ کوآرڈینیشن جو ہے بہتر ہو بٹوین دی پروونسز اینڈ دی پرائم منسٹر.
and the federal government rather? नहीं आनंद जी, बात यह है कि जिस तरीके की तकरीरें ऑपोजिशन करती रही है और आज भी और कल भी आपने सुनी है, और ख्वाजा आसिफ ने जिस किस्म की तकरीर की, तो फिर पार्लिमानी जो एक पार्लिमान के अंदर जब इस किस्म की बात होती है तो उसका जवाब भी देना पड़ता है, और उसके बारे में और जिस तरीके से बिलावल ने बातें की तो उनका जवाब देना भी ज़रूरी होता है। ये पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत कह लें या जो पार्लिमानी जमहूरियत का एक तकाजा है कि जो पार्लियामेंट के अंदर डिबेट्स होती हैं उसमें एक दूसरे की जो बातें हैं उनका जवाब भी दिया जाता है। तो मेरा ख्याल है कोई ऐसी गैर मुनासिब बात नहीं थी। उन्होंने जिन चीज़ों का जिक्र किया वो जिक्र करना चाहिए।